इंडिया कांग्रेस कमेटी में माइनॉरिटीज डिपार्टमेंट के नेशनल चेयरमैन, राज्यसभा में एक सांसद के तौर पर जिंदगी की सच्चाइयों और आप सबके मसाइल के लिए एक बेबाक आवाज बनकर गूंजने वाला नाम जनाब इमरान प्रतापगढ़ी माइक पर। और एक खास बात ये कि अगर वो एलओपी के कोर टीम का हिस्सा है तो यकीन जानिए कोई ना कोई तो बात इमरान प्रतापगढ़ी में ऐसी है जो आपका नुमाइंदा बनाने के लिए इमरान प्रतापगढ़ी को वो खास पहचान देती है जिसके लिए आपने इन्हें दुआएं दी थी और उन दुआओं का असर आज आप अपनी आंखों से देख रहे हैं। एक बार जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए जनाब इमरान प्रतापगढ़ी माइक। ये सरजमीन ऐसी सरजमीन है, ये दरबार ऐसा दरबार है कि यहां हाजिरी लगाने वाले लोग खुशनसीब होते हैं। मुझे पता है आप पूरी रात मशारा सुनते सुनते थक गए हैं। इधर जो उस तरफ उस पार खड़े हैं, इधर जो बीच में खड़े हैं, सबसे ज्यादा सलाम इनको करता हूं और इनको करता हूं जो लगातार पिछले 6-7 घंटे से इस मशारे में खड़े हैं और खड़े होकर के इस मशारे को जिंदगी दे रहे हैं। मैं आपकी मोहब्बतों को सलाम करता हूं। प्यारे भाई, आप खुशनसीब हैं कि आप तालीमी इदारा बनाने जा रहे हैं। हम तो ऐसे दयार से आ रहे हैं जहां एक बने बनाए इदारे को बुलडोजर का खौफ दिखाया जा रहा है। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं और अपनी जिम्मेदारियां समझता हूं। आज की रात मैंने कहा ना, मैं सिर्फ शायर बन के खड़ा हूं, मैं सियासतदां बन के बात नहीं कर रहा हूं कि बस ढहाना ही सीख पाए हो। मुझे लगना चाहिए कि आप तैयार हैं। बस ढहाना ही सीख पाए हो, क्या कभी कुछ बना भी पाओगे? ऐसे काम नहीं चलेगा। बस ढहाना ही सीख पाए हो, क्या कभी कुछ बना भी पाओगे? बिल्डिंगों को भले गिरा दो तुम, बिल्डिंगों को भले गिरा दो तुम, इल्म को किस तरह मिटाओगे? इल्म को किस तरह मिटाओगे? बस ढहाना ही सीख पाए हो, वाह वाह वाह, क्या भला कुछ कभी बनाओगे? बहुत शुक्रिया जो आपने दाद दी है। इसमें मेरे बाल बच्चे पल जाएंगे जो भी पैदा नहीं हुए हैं। थोड़ा सा आप और बेदार होंगे तो मुझे लगेगा। ये नागपुर की सरजमीन है, यहाँ के लोग माशाल्लाह बड़े समझदार हैं, बड़े शानदार हैं। वो नागपुर का एक आदमी बस में सफर कर रहा था, एक आदमी और चढ़ा। जैसे ही टिकट काटने वाला जो नया नया सफर करने के लिए बस में चढ़ा था उसके पास आया और उसने कहा कि टिकट बनवाओ। उसने जेब में हाथ डाला तो पर्स गायब, जेब कट चुकी थी। टिकट बनाने वाला बिफर पड़ा। उसने कहा टिकट के या तो पैसे दो या धक्के मार के बस से नीचे उतार दूंगा। अब पीछे जो बैठा था वो नागपुर का था माशाअल्लाह। जब ये बहुत भड़क गया उस बंदे पर कि ऐसे तुम्हारे जैसे 10 लोग मिलते हैं, तुम लोग झूठ बोलते हो, पैसा रहता नहीं, बस में चढ़ जाते हो। पीछे बैठा आदमी खड़ा हो गया। उसने कहा कैसी बात कर रहे हैं, टिकट नहीं बनवा सकता, उस आदमी के पास पैसे नहीं है तो आप उससे बदतमीजी से बात करेंगे? आप उनका टिकट बनाइए, पैसे मैं दूंगा। पूरी बस ताली बजाने लगी। बाद में पता चला उसी ने जेब काटी थी। ये समझदार लोग हैं माशाल्लाह, दाद भी देते हैं, मोहब्बतें भी देते हैं और बेदारी का सबूत भी देते हैं। मैं 4 मिसरे और पढ़ता हूं। मैं सलाम करता हूं इस पूरी टीम को। आपके सूबे में कहीं कुछ हो रहा हो, लेकिन सलाम है इस पूरी टीम को कि इसने मोहब्बतों का भरम बचा के रखा हुआ है। मैं 4 मिसरे पढ़ रहा हूं कि हद से ज्यादा बातें करते रहते हैं, पद से ज्यादा बातें करते रहते हैं। वाह वाह, मैं पहुंचा रहा हूं, आप पहुंच जाएंगे और आपको हंसी भी आएगी कि हद से ज्यादा बातें करते रहते हैं, पद से ज्यादा बातें करते रहते हैं।
आपके सूबे में भी कुछ 1.5 फुटिया लोग नहीं पहुंचे अभी, नहीं पहुंचे अभी ना, पहुंचे हैं। अगर पहुंचे हैं तो एक एक हाथ अगले मिसरे पे हवा में उठना चाहिए कि हद से ज्यादा बातें करते रहते हैं, पद से ज्यादा बातें करते रहते हैं। आपके सूबे में भी कुछ 1.5 फुटिया लोग कद से ज्यादा बातें करते रहते हैं, कद से ज्यादा बातें करते रहते हैं। आप समझ गए हैं ना मैं जिनका जिक्र कर रहा हूं कि दुनिया थोड़ी जज्बातों से चलती है, वाह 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 वाह। मेरे रब की खैरातों से आहा। चलती क्या है, कहना? मेरे रब की खैरातों से चलती है। वाह, वाह, वाह। अपने यहाँ कुछ ऐसे सियासतदान भी हैं आहा, जिनकी सियासत बस बातों से चलती वाह, है, वाह, वाह, जिनकी वाह, वाह। सियासत बस बातों से चलती क्या है, कहना, जिनकी वाह। सियासत बस बातों से चलती है। दो वाह, बिल्कुल नई नज़में सुनाना है आपको। मैं इस बात के लिए आज की इस रात और इस शाम को मुबारकबाद दूंगा कि एक ऐसा वक्त है जब पूरे हिंदुस्तान में प्लान करके नफरतें बोई जा रही हूं। ऐसे वक्त में ये बाबा ताजुद्दीन के आस्ताने का बड़प्पन है और इस दयार की खूबसूरती है कि इस ट्रस्ट में अगर खिदमत प्यारे खान साहब कर रहे हैं तो जिचकर साहब भी कर रहे हैं और लोहिया साहब भी कर रहे हैं। इन्हीं तस्वीरों से मिलकर के तो हिंदुस्तान बनता है। मैंने पिछली बार भी इस मंच से कहा था कि इलाहाबाद में नदियों का संगम होता है, गंगा जी और जमुना जी मिलती हैं तो अदृश्य सरस्वती उपजती हैं। लेकिन जिसे तहजीबों का संगम देखना हो, जिसे धर्मों का संगम देखना हो, जिसे इस मुल्क की गंगा जमुनी तहजीब का संगम देखना हो, वो आज की रात बाबा ताजुद्दीन के दयार में आ जाए। उसे सबसे प्यारा हिंदुस्तान यहां नागपुर में दिखाई पड़ेगा। मैं चाहता हूं आज की शाम के लिए एक जोरदार तालियां आपकी बजनी चाहिए कि सदियों तलक आबाद रहा है, सदियों तलक आबाद रहेगा, सदियों तलक आबाद रहा है। यह मुशायरा पूरी दुनिया में लाइव चल रहा है। यह कमाल है इस मुशायरे का कि सुबह के 3:30 बजे तकरीबन 2,500-3 हजार लोग इस मुशायरे को लाइव यूट्यूब पर देख रहे हैं। यह कमाल है इस मुशायरे का और इस मुशायरे की खूबसूरती है। मैं एक नज्म पढ़ रहा हूं, यह नज्म हिंदुस्तान के कोने कोने में नहीं बल्कि पूरी दुनिया के कोने कोने में जाना चाहिए। आज यहां हजारों जायरीन बैठे हैं और वो एक ऐसी नज्म पर दाद दे रहे हैं जो नज्म बता रही है कि हमसे वतन परस्ती का सबूत मांगने वालों, इमरान प्रतापगढ़ी नज्म पढ़ रहा है और सामने न जाने कितने ईमान वाले बैठ करके ये बता रहे हैं कि हम अपने वतन से कितनी मोहब्बत करते हैं कि सदियों तलक आबाद रहा है, सदियों तलक आबाद रहेगा। अगले मिसरे पे तैयार रहना। सदियों तलक आबाद रहा है, सदियों तलक आबाद रहेगा, सदियों तलक आबाद रहा है, सदियों तलक आबाद रहेगा। भारत जिंदाबाद रहा है, भारत जिंदाबाद रहेगा, भारत जिंदाबाद रहा है, भारत जिंदाबाद रहेगा, सदियों तलक आबाद रहा है। यहां वजात मिर्जा साहब बैठे हैं, अहमद खान जी बैठे हैं, अनीस अहमदपुर मंत्री जी बैठे हैं और आपके बहुत डैशिंग एमएलए साजिद पठान साहब बैठे हैं। मैं चाहता हूं इन सब की मौजूदगी के लिए आपकी तालियां बजें। भारत
زندہ باد رہا ہے، بھارت زندہ باد رہے گا۔ کہنا، جی کیا کہنا۔ لوہیا جی پیارے بھائی کہ نفرت کے اندھیارے میں ہم سب جگنو بن جائیں گے، نفرت کے اندھیارے میں ہم سب جگنو بن جائیں گے، ہندو مسلم سکھ عیسائی ایک بازو بن جائیں گے، ہندو مسلم سکھ عیسائی ایک بازو بن جائیں گے، ملک کی مٹی جس دن پھر سے جان کی قربانی مانگے، بھگت سنگھ تم بن جانا اور ہم ٹیپو بن جائیں گے، بھگت سنگھ تم بن جانا اور ہم ٹیپو بن جائیں گے، نام یہاں پر گاندھی نہرو مولانا آزاد رہے گا، بھارت زندہ باد رہا ہے، بھارت زندہ باد رہے گا، بھارت زندہ باد رہا ہے، باد رہے گا۔ اور ہم سب کے پرخوں نے سینچا اس کو خون پسینے سے، باہر زوردار بارش ہو رہی ہے اور اندر آپ کی محبتیں برس رہی ہیں۔ آج کے اس مشاعرے، دنیا میں بڑے مشاعرے ہوتے ہیں پیارے بھائی، کئی ایسے مشاعرے ہندوستان میں ہوتے ہیں جس میں 1 لاکھ لوگ لائیو مشاعرے کو سنتے ہیں، لیکن میں یہ ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ جتنی خوبصورتی کے ساتھ اس مشاعرے کو سنا جاتا ہے ویسا ہندوستان کے کسی مشاعرے کو نہیں سنا جاتا ہے۔ آپ سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ جہاں پنڈال ختم ہو رہا ہے اس کے بعد چونکہ بارش ہے، جہاں پنڈال شروع ہو رہا ہے وہاں بھی لوگ کھڑے چوطرفہ سن رہے ہیں، ایک طرفہ دو طرفہ نہیں بلکہ چوطرفہ سن رہے ہیں۔ ادھر جو لوگ بیٹھے ہیں میں ان سب کو شامل کرتا ہوں، نہ جانے کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آپ ان مصروں پہ کیسی داد دیتے ہیں کہ بھارت زندہ باد رہا ہے، زندہ باد رہے کہ ہم سب کے پرکھوں نے سینچا اس کو خون پسینے سے، اور سنجویا ہے اس کی مٹی کو بڑے کرینے سے، اور سنجویا ہے اس کی مٹی کو بڑے کرینے سے، اس کے دشمن چاہے گھر کے ہوں یا سرحد پار کے ہوں، اس کے دشمن چاہے گھر کے ہوں یا سرحد پار کے ہوں، ہم اس کو محفوظ رکھیں گے ہر غدار کمینے سے، ہم اس کو محفوظ رکھیں گے کہ ایسا سبق سکھائیں گے جو صدیوں صدیوں یاد رہے گا، بھارت زندہ باد رہا ہے، بھارت زندہ باد رہے گا، بھارت زندہ باد رہا ہے۔ بہت شکریہ، یہ وہ فرض تھا جس کو میں پورا کر رہا تھا۔ میں ایک نظم آپ کو سناتا ہوں آج کی اس رات جو بہت دل سے سوچ کے آیا، اور پہلی بار کسی مشاعرے میں ہندوستان کے باہر پہلی بار کسی مشاعرے میں پڑھنے جا رہا ہوں۔ میں نے 4 مصرے کہے کہ سب کچھ نیوچھاور کر کے بھی فرض نبھایا جاتا ہے، سب کچھ نیوچھاور کر کے بھی فرض نبھایا جاتا ہے، اس دنیا سے واپس آنے کو ہی آیا جاتا ہے، ایک بوڑھے سے شخص نے ساری دنیا کو یہ بتا دیا، اپنی شہادت دے کر کے بھی ملک بچایا جاتا ہے۔ واہ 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 واہ۔ میں ایک نظم سناتا ہوں، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں۔ ایک اسکول جو بچیوں کا اسکول تھا اس پہ بم برسا اور ایک ساتھ 170 سے زیادہ بچیاں ماری گئیں، پوری دنیا خاموش رہی، وہ روئے جنہوں نے اس درد کو محسوس کیا، باقی دنیا خاموش رہی۔
میں ایک نظم پڑھتا ہوں، آج جو پس منظر ہے اس کے نام نئی نظم ہے، آتے ہوئے ہوئی ہے، آپ سن لیں گے، کاپی جانچ دیں گے تو انشاءاللہ پوری دنیا میں پڑھوں گا اور پوری ہمت سے بولنے جا رہا ہوں۔ جس دور میں سچ بولنا بڑا مشکل ہے، جس دور میں سچ بولنا گناہ مانا جا رہا ہو، ایسے دور میں آپ کا بیٹا آپ کا شاعر بولنے کی ہمت کر رہا ہے۔ میں درد گانے جا رہا ہوں، پھر سے اس کی بارگاہ میں کھڑا ہوں کہ جنگ پر جنگ ہو، پھر جنگ کی تیاری ہو، کیا کہنا؟ جنگ پر جنگ ہو، پھر جنگ کی تیاری ہو، اتنی مہلت بھی نہیں ہے کہ آزاداری ہو، اتنی مہلت بھی نہیں ہے کہ آزاداری ہو، کچھ بھروسہ ہی نہیں ہے کہ کہاں بمبر سے، کچھ بھروسہ ہی نہیں ہے کہ کہاں بمبر سے بچیاں پڑھنے گئیں اور وہاں بمبر سے بچیاں پڑھنے گئیں اور وہاں بمبر سے آخرش کب تیری وحدت کو جلا لائے گا، آخرش کب تیری وحدت کو جلا لائے گا، کب تجھے پھول سے بچوں کا خیال آئے گا، کب تجھے پھول سے بچوں کا خیال آئے گا، ہو وہ تہران یا غازہ نہیں دیکھا جاتا، ہم سے پھولوں کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، ہم سے پھولوں کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، ہو وہ تہران یا غازہ نہیں دیکھا جاتا، ہم سے پھولوں کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری کہ تیل کا کھیل ہے صحرا میں لہو بہتا ہے، تیل کا کھیل ہے صحرا میں لہو بہتا ہے، آگ ہی آگ ہے دریا میں لہو بہتا ہے، آگ ہی آگ ہے دریا میں لہو بہتا ہے، اپنے محلوں کے در و بام کی نقاشی میں، کیا کہنا؟ کوئی ہاتھ خاموش نہ رہے، اپنے محلوں کے در و بام کی نقاشی میں حکمراں ڈوب گئے ہیں سبھی عیاشی میں۔ واہ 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 واہ، میں پھر سے پڑھتا ہوں، یہ مصرے پوری دنیا تک جانا چاہیے، میں نے جہاں کے لیے پڑھے ہیں وہاں تک جانا چاہیے۔ بہت کڑوا لیکن سچا مصرع ہے یار، ایک بار تالیاں بجا دو یار سب لوگ، بجا دو یار تالیاں سب لوگ، واہ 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 واہ، بھئی یہ ہے کیا سچا مصرع یار، واہ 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 واہ، کہ تیل کا کھیل ہے صحرا میں لہو بہتا ہے، واہ، تیل کا کھیل ہے صحرا میں لہو بہتا ہے، آگ ہی آگ ہے دریا میں لہو بہتا ہے، اپنے محلوں کے در و بام کی نقاشی میں، اپنے محلوں کے در و بام کی نقاشی میں حکمراں ڈوب گئے ہیں سبھی عیاشی میں، حق سے باطل کی بھلا جنگ چلے گی کب تک، ڈال بارود کی پھولے گی پھلے گی کب تک، ڈال بارود کی پھولے گی پھلے گی
کب تک ظلم کے دور کی ایک روز تو حد آئے گی اے خدا کب تیری جانب سے مدد آئے گی لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری کہ لیبیا سیریا لبنان کی بربادی ہے لیبیا سیریا لبنان کی بربادی ہے جس طرف دیکھیے انسان کی بربادی ہے جس طرف دیکھیے انسان کی بربادی ہے جہاں تاریکیاں پھیلی ہیں اجالے کر دے کیا کہنا تو فراہم انہیں بھوکوں کو نوالے کر دے تو فراہم وہاں بھوکوں کو نوالے کر دے وہ جو اس دنیا میں فرعون بنے پھرتے ہیں وہ جو اس دنیا میں فرعون بنے پھرتے ہیں ان کو پھر سے کسی دریا کے حوالے کر دے واہ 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 کہ لیبیا سیریا لبنان کی بربادی ہے جس طرف دیکھیے انسان کی بربادی ہے جہاں تاریکیاں پھیلی ہے اجالے کر دے کیا کہنا تو فراہم وہاں بھوکوں کو نوالے کر دے وہ جو اس دنیا میں فرعون بنے پھرتے ہیں ان کو پھر سے کسی دریا کے حوالے کر دے اے خدا ان کی بہرحال حفاظت کرنا واہ کام جن کا ہے فقط تیری عبادت کرنا واہ واہ لب پہ آتی ہے واہ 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 دعا بن کے تمنا میری آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا مجھے پتا ہے آپ بہت تھک چکے ہیں مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آپ نے پوری رات شاعری سنی ہے بہت داد دیا ہے مشاعرہ سنا ہے میں آخری بند پڑھنے جا رہا ہوں ابھی 5, 7, 10 دن پہلے آپ کی آنکھوں میں ایک منظر تھا کہ ساری دنیا سروں کا سمندر نظر آ رہی تھی عمران پرتاپ گڑھی یہ آخری بند پڑتا ہے اس نظم کا اور آپ سے دعا مانگتا ہے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری کہ کب تلک ظلم کے ناروں سے چلے گی دنیا کیا کہنا کب تلک ظلم کے ناروں سے چلے گی دنیا کب تلک بم کے اشاروں سے چلے گی دنیا کب تلک بم کے اشاروں سے چلے گی دنیا یہ تو مقتل ہے یہاں مر کے جیا جاتا ہے واہ اپنی ہی جان کا نذرانہ دیا جاتا ہے آیت اللہ خمینی نے بتایا پھر سے آیت اللہ خمینی نے بتایا پھر سے جام کس طرح شہادت کا پیا جاتا ہے کب تلک
ظلم کے نعروں سے چلے گی دنیا، کب تلک بم کے اشاروں سے چلے گی دنیا، یہ تو مقتل ہے یہاں مر کے جیا جاتا ہے، اپنی ہی جان کا نذرانہ دیا جاتا ہے۔ آیت اللہ خمینی نے بتایا پھر سے، آیت اللہ خمینی نے بتایا پھر سے، جام کس طرح شہادت کا پیا جاتا ہے، جو سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ بس ایران کی ہے، جو سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ بس ایران کی ہے، جنگ اس بار تو انسان سے شیطان کی ہے، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لپے آتی ہے دعا بن کے۔ آپ تھک گئے ہیں؟ آپ تھکے نہیں ہیں تو بیداری کا ثبوت دیجئے۔ ہمیں پتا ہے کہ ہم اس جنگ میں شاید کچھ بڑا نہ کر سکیں، لیکن یہاں بیٹھا ہوا ہر شخص کم سے کم ان معصوم بچیوں کے لیے دعا ضرور کرے، اس بوڑھے رہبر کے لیے دعا ضرور کرے، اس جنگ میں شہید ہونے والے ہر انسان کے لیے دعا ضرور کرے۔ میں آخری بند پھر سے پڑھتا ہوں اور آپ سے دعا مانگتا ہوں کہ کب تلک بم کے اشاروں سے چلے گی دنیا، کب تلک ظلم کے نعروں سے چلے گی دنیا، یہ تو مقتل ہے یہاں مر کے جیا جاتا ہے، اپنی ہی جان کا نذرانہ دیا جاتا ہے۔ آیت اللہ خمینی نے بتایا پھر سے، جام کس طرح شہادت کا پیا جاتا ہے، جو سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ بس ایران کی ہے، جنگ اس بار تو انسان سے شیطان کی ہے، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، آخرش کب تیری وحدت کو جلا لائے گا، کب تجھے پھول سے بچوں کا خیال آئے گا، ہو وہ تہران یا غازہ نہیں دیکھا جاتا، ہم سے پھولوں کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، ہم سے پھولوں کا جنازہ نہیں دیکھا جاتا، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ واہ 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 واہ، کیا کہنا ہے، کیا کہنا بابا۔ بہت شکریہ، میں انشاءاللہ وہ سب سناؤں گا جو آپ سننا چاہتے ہیں، انشاءاللہ کچھ نہیں چھوڑیں گے، سب کچھ سنا کر کے جائیں گے، آپ سے وعدہ کرتے ہیں۔ جی وہ بھی سنا دیں گے، چائے تو آج یہیں پہ پلا دی انہوں نے اسٹیج پر ہی، آج تو میلوڈی والا سنیے۔ آپ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت محبت سے سنا ہے آپ نے کہ انقلاب کا نعرہ ہوگا
वाह। इंकलाब का नारा होगा। आपको पता है मैं सियासत का हिस्सा हूं, आपको पता है कि मैं देश की पार्लियामेंट में हूं, लेकिन मैं ये भी जिम्मेदारी से कहता हूं कि मैं डरा नहीं, मैं झुका नहीं, कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं। जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे उन सफों में तलाश कर। मुझे ये पता है कि मैं जो हिम्मत कर रहा हूं वो इस दौर में थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि मुझको जालिम का तरफदार नहीं लिख सकते, कम से कम वो मुझे लाचार नहीं लिख सकते। जहां हथेली पे लिए बोल रहा हूं जो सच, उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते। मुझे बताओ नागपुर की जिंदा दिल अवाम, मैं जानता हूं यहां सिर्फ नागपुर के लोग नहीं हैं, अड़ोस पड़ोस से पूरे हिंदुस्तान से लोग यहां आए हुए हैं। नागपुर सिर्फ नागपुर नहीं है, नागपुर एक छोटा हिंदुस्तान है और इसकी यही खूबसूरती है। मैं इमरान, आपका इमरान सद्दा बन के नहीं बल्कि शायर बन के खड़ा होकर के बोलता है कि इंकलाब का नारा होगा, इंकलाब का नारा होगा। तमाम शायरों ने कहा कि यहां हजारों लोग बैठे हैं, मैं कह रहा हूं यहां लाखों लोग बैठे हैं। हजारों तो आप हैं, एक सरदार जी बैठे हैं, एक सरदार मतलब 1.25 लाख आदमी। कि इंकलाब का नारा होगा। बाकी सरदार सरदार होते हैं, ये असरदार सरदार है, इसलिए एक तो इनका नाम भी लोहिया है। लोहिया जी बहुत बड़े सियासतदान थे। कि इंकलाब का नारा होगा, इंकलाब का नारा होगा, इंकलाब का नारा होगा, पहला नाम हमारा होगा, पहला नाम हमारा होगा। और एक अकेला क्या कर लेता, इस अहद की सबसे बड़ी जरूरी सच्चाई कि एक अकेला क्या कर लेता, एक अकेला क्या कर लेता, एक अकेला क्या कर लेता। भीड़ ने घेर के मारा होगा, पहला नाम हमारा होगा, इंकलाब का नारा होगा, पहला नाम हमारा होगा। एक आवाज उठी है कहीं से कि ताजमहल तो ये था वो था, ये सफेद कब्र है। मैं एक नज्म सुनाता हूं कि बीते हुए कल से नफरत है, आते हुए पल से नफरत है, उनको कबीर के दोहों से, गालिब की गजल से नफरत है। बीते हुए पल से नफरत है, आते हुए कल से नफरत है, उनको कबीर के दोहों से, गालिब की गजल से नफरत है। वो एक इमारत जिस पर दुनिया भर की मोहब्बत नाज करे, यहां से वहां तक कोई खामोश नहीं रहना चाहिए कि वो एक इमारत जिस पर दुनिया भर की मोहब्बत नाज करे। मेरे देश में कुछ बेशर्मों को उस ताजमहल से नफरत है, मेरे देश में कुछ बेशर्मों को उस ताजमहल से नफरत है। कि बेजान से दीवारों में इमरान बोल रहा है, लबों पर हम सजा कर आयते कुरान निकले हैं, वतन पर मरने मिटने का लिए अरमान निकले हैं। जमाना गर तुला है जान लेने पर तो क्या डरना, हथेली पर सजाकर हम भी अपनी जान निकले हैं। तैयार रहना नागपुर वालों। मेरे देश में कुछ बेशर्मों को उस ताजमहल से नफरत है कि बेजान से उन दीवारों में चाहत ही चाहत पाओगे,
बोलो क्या क्या झुठलाओगे, वाह, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, जिस ओर नजर दौड़ाओगे हमको ही जिंदा पाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। एक एक मिसरा पढ़ूंगा, एक एक नाम आपकी आंखों में तैरेगा कि तलवार उठाई हाथों में तो हम टीपू सुल्तान हुए। ऐसे काम नहीं चलेगा। अब खामोशी नहीं मांग रहा हूं, अब संजीदगी नहीं मांग रहा हूं। मुझे सुन करके मुझे आज की रात ये बताइए, और सिर्फ मेरी शायरी के लिए नहीं, इस दौर में मेरी हिम्मत के लिए भी आपकी दाद उठनी चाहिए, आपकी तालियां बजनी चाहिए। मैं सच बोल रहा हूं कि तलवार उठाई हाथों में तो हम टीपू सुल्तान हुए, शहनाई झूली होठों से तो हम बिस्मिल्लाह खान हुए। आपकी तारीख बोल रही है इन मिसरों में कि तलवार उठाई हाथों में तो हम टीपू सुल्तान हुए, शहनाई झूली होठों से तो हम बिस्मिल्लाह खान हुए। संगीत की बारी आई तो अल्लाह रखा रहमान हुए। आप नहीं पहुंच रहे वहां तक जहां मैं पहुंचा रहा हूं, तैयार रहना अगले मिसरे पे कि संगीत की बारी आई तो अल्लाह रखा रहमान हुए, सरहद की हिफाजत की खातिर अब्दुल हमीद उस्मान हुए, सरहद की हिफाजत की खातिर अब्दुल हमीद उस्मान हुए। ये मिसरे ब्रिगेडियर उस्मान की तरफ से, ये मिसरे कर्नल सोफिया की तरफ से, ये मिसरे वीर अब्दुल हमीद की तरफ से, ये मिसरे इमरान प्रताप गढ़ी की तरफ से, ये मिसरे आपकी तरफ से, आपके वालिदैन की तरफ से, आपके बुजुर्गों की तरफ से, कि जिनको जाना था चले गए, कि जिनको जाना था चले गए, अब हमको भेज न पाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूं इस मुशायरे में आज। बहुत बड़े नॉवलिस्ट, उपन्यासकार लियो टॉलस्टॉय से किसी ने कहा कि अगर आपको कोई धोखा दे तो क्या आप उसे माफ कर देंगे? तो लियो टॉलस्टॉय ने कहा कि जो आपको धोखा देता है समझो वो आपके बाजू काट लेता है। आप उसे माफ तो कर सकते हैं, लेकिन जिसने आपके बाजू काट लिया आप उसको गले नहीं लगा सकते हैं। सियासतदानों ने, सरकारों ने जो धोखा दिया उसे एक किनारे रखिए, लेकिन नागपुर वालों, हिंदुस्तान वालों, पूरे देश के तमाम अमन पसंद साथियों, आपसे बस एक बात कह रहा हूं, चंद सरफिरे लोग हैं जो आपको डराना चाहते हैं, इसीलिए डराने वाली वीडियोस सोशल मीडिया पे वायरल की जाती है। डरना बंद करिए, डरने से इनकार करिए और अलल ऐलान ये बात कहिए कि जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। अलल ऐलान बोलिए कि जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। वो भूल भुलैया अपनी है, वो कुतुब मीनारा अपना है। कि जमुना का किनारा अपना है, हर एक नजारा अपना है। वो भूल भुलैया अपनी है, वो कुतुब मीनारा अपना है। टुकड़े टुकड़े की मत सोचो, सारा का सारा अपना है। अगले मिसरे पे कसम देता हूं एक एक हाथ को, कोई हाथ खामोश ना रहे। इधर जो लोग बैठे हैं, वहां जो लोग बैठे हैं, वहां जो लोग बैठे हैं, कि जमुना का किनारा अपना है,
ہر ایک نظارہ اپنا ہے، وہ بھول بھلیا اپنی ہے، وہ قطب مینارہ اپنا ہے۔ ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو، سارا کا سارا اپنا ہے۔ 15 اگست کا لال قلعہ وہ بھی تو ہمارا اپنا ہے۔ جو زندہ ہو تو زندگی کے ہونے کا ثبوت دو۔ ناگپور والوں، کمزور تالیاں ہیں، پہنچاؤ پورے دیش میں کہ جمنا کا کنارہ اپنا ہے، ہر ایک نظارہ اپنا ہے، وہ بھول بھلیا اپنی ہے، وہ چار مینارہ اپنا ہے۔ کہ ٹکڑے ٹکڑے کی مت سوچو، سارا کا سارا اپنا ہے۔ 15 اگست کا لال قلعہ وہ بھی تو ہمارا اپنا ہے۔ اب مصرے پڑھ رہا ہوں، اور اگر آپ کو لگے کہ یہ صرف عمران کہہ سکتا ہے تو پھر عمران والی داد دیجیے گا کہ جو جو تم نے بنوایا ہے۔ یہ جو 1.5 فٹ کے گھوم رہے ہیں نا، ان کے نام ہیں یہ مصرے۔ تیار رہیے گا، کہیں اپنے ایسی کمرے میں سو رہے ہوں گے زیڈ سیکیورٹی لے کر کے، کم سے کم آپ کی تالیوں کا شور ان کی نیند میں خلل ضرور ڈالے کہ جو جو تم نے بنوایا ہے اس کو کس دن گنواؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، واہ واہ واہ۔ بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے کہ وقت کے حاکموں بادشاہوں سنو، ظلم کی فوج کے سربراہوں سنو، قاتلوں کے سبھی خیر خواہوں سنو، اے سیاست کے مغرور شاہوں سنو، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے۔ یہ جو آگے بیٹھے ہیں ان سب کی شرکت ہو، پیچھے جو کھڑے ہیں بیٹھے ہیں سب کی شرکت ہو کہ مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے، موت کے نام کا خوف دیتا ہے کیوں، موت کے نام کا خوف دیتا ہے کیوں، موت جس روز آئے گی مر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے کہ ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا۔ کچھ لوگ ہیں جو قسم کھا کے آئے ہیں، وہ بالکل داد نہیں دے رہے ہیں، پتہ نہیں ادھر والی پارٹی سے تو نہیں ہے، نہیں ہے نا؟ تو لگنا چاہیے کہ آپ شاعری سن رہے ہیں کہ ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر، ہم نے ہندوستان کو ترنگا دیا۔ کہ ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا،
تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر ہم نے ہندوستان کو ترنگا دیا، یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے۔ بابا تاج الدین کے دربار سے پوری دنیا میں سندیشہ جائے کہ یہاں بیٹھا ہوا ہر عقیدت مند آج جو کہہ رہا ہے اسے حکومتیں بھی سنیں، عوام بھی سنیں، پورا ہندوستان سنیں کہ یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے، یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے ایک دن اس زمین میں اتر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے۔ اور یہ جو چھوٹے چھوٹے چنٹو جو ہے نا ٹریول ایجنسی کھول کے بیٹھے ہیں، یہاں کا ٹکٹ لے لو، یہاں چلے جاؤ، وہاں چلے جاؤ، ان سے کہہ رہا ہوں کہ نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، نہ میرے ساتھ گنگنائیے کہ نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، بن کے خوشبو فضا میں بکھر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے۔ اور جاتے جاتے بس یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ میں لال قلعہ ہوں۔ ہیں ابھی آپ؟ ہے جذبہ، جوش باقی ہے تو مجھے سن کے بتانا ناگپور والوں، میں نظم پڑھ رہا ہوں کہ میں لال قلعہ ہوں۔ بس تصور کریں کہ مائک پر عمران نہیں کھڑا ہے بلکہ لال قلعہ آپ سے گفتگو کر رہا ہے، عمران بول رہا ہے میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں، ہندوستان میں تجھے تحفے میں ملا ہوں، میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ پہلا بند پڑھتا ہوں کہ میرے بنانے والے سے نفرت بھی ہے ان کو، ایک وعدہ یہاں کر رہا ہوں آج، ایک دن آئے گا کہ میں لال قلعے پہ کھڑا ہو کر کے یہ نظم پڑھوں گا، یہ بھروسہ دلاتا ہوں آپ۔ یہ ایک شاعر کا یقین ہے کہ میرے بنانے والے سے نفرت بھی ہے ان کو، اور میری دیواروں سے محبت بھی ہے ان کو، صدیوں کی گواہی ہے میری لال دیواریں، بھارت کی سپاہی ہے میری لال دیواریں، دیکھا گیا ایک خواب ہوں میں شاہ جہاں کا، تعمیر کامیاب ہوں میں شاہ جہاں کا، تاریخ کے پنوں کا میں شکوا ہوں گلا ہوں، میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ واہ واہ۔ ان دنوں جب وہاں سے تقریریں ہوتی ہیں تو آفیشیل انویٹیشن آتا ہے، ممبر آف پارلیمنٹ بنا دیا ہے آپ کی دعاؤں نے۔ میں نے پچھلی بار بھی کہا تھا، میں مہاراشٹر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب مجھے میرے اپنوں نے دیش کی پارلیمنٹ میں بھیجنے کا فیصلہ کیا تو انہوں نے مہاراشٹر کی خوبصورت سرزمین کو چنا، اور آج اگر میں ہندوستان کی پارلیمنٹ میں کھڑا ہو کر کے آپ کے مدوں پر بول پاتا ہوں تو وہ مہاراشٹر کی کرم فرمائیوں کی وجہ سے بول پاتا ہوں۔ میں مہاراشٹر کی عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مہاراشٹر آپ کو یقین بھی دلاتا ہوں کہ آپ کبھی بھی عمران پرتاپ گڑھی کے لہجے کو
झुका हुआ, दबा हुआ, बिका हुआ नहीं पाएंगे, ये भरोसा भी दिलाता हूं। आपको हमेशा फख्र रहेगा कि आपने एक ऐसे बेटे को देश की पार्लियामेंट में पहुंचाया कि जिसने इस देश के स्टूडेंट का भी मुद्दा उठाया, बेटियों का भी मुद्दा उठाया, बहनों का भी मुद्दा उठाया, तो हाकिम की आंख से आंख मिला करके भी आवाज बुलंद की। मैं बंद पढ़ता हूं कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं, कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं, राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे। लोहिया जी, अगला मिसरा आपको पुकार रहा है और आपके साथ साथ यहां बैठे हुए एक एक शख्स को पुकार रहा है। आप समझ जाएं तो आपकी तालियों का शोर हवा में उछलना चाहिए कि राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे, खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे, इंदिरा के जज्बे सब औलाद रहूंगा। आप तैयार रहना, मैं इंदिरा के जज्बे सब औलाद रहूंगा, आबाद था आबाद हूं आबाद रहूंगा, मैं हिंद के हर शख्स की चाहत का सिला हूं, मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। आखिरी बंद पढ़ के आज इस मुशायरे को इसकी मंजिल तक पहुंचाते हैं, लेकिन आखिरी मरहला ऐसा होना चाहिए कि पूरा हिंदुस्तान कहे कि आज की रात एक ऐसा मुशायरा हुआ जो बड़ा अनूठा था, बड़ा अलग था और पहले से ज्यादा तारीखी था। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूं कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, लाल किला बोल रहा है कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं। जहां है जैसे हैं, अगले 4 मिसरे आपको पुकारते हैं, आपकी धड़कनों में उछाल आए तो उसे तालियों में बदल करके पूरे हिंदुस्तान में पहुंचाना कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं, नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। यहां साजिद पठान साहब बैठे, मैंने सुना है इन्हें इन दिनों फोन करके बड़ी धमकियां मिल रही हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे। साजिद भाई, आप बहादुर इंसान हैं और इस आस्ताने की भी दुआएं आपके साथ हैं और ऊपर वाला भी आपके साथ है, और आप बस उस दरबार के आगे हाथ उठाते रहें, सर झुकाते रहें, कोई बाल बांका नहीं कर सकता, और जितनी सांसें खुदा ने दी हैं उन्हें जीने से कोई रोक भी नहीं सकता है और उससे ज्यादा कोई जी भी नहीं सकता है। कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं, नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता, अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। आप खड़े होंगे अपने जगह से अगले मिसरे पर, इमरान जो कह रहा है, और आपका हाथ उठेगा इन मिसरों के समर्थन में। इमरान जो बोल रहा है, इमरान नहीं बोल रहा है, लाल किला बोल रहा है कि अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वाह वाह वाह। कि वो फूल हूं, वो फूल हूं जो खार की
छाती पे खिला हूं मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूं मैं, लाल किला हूं मैं, लाल किला हूं। और जाते जाते बस ये कह के जा रहा हूं कि मेरी खुशबू संभाल कर रखना, वाह वाह वाह। दिल पे काबू संभाल कर रखना, तेरे सीने से लग के रोया हूं, मेरे आंसू संभाल कर रखना। आने वाले दिनों में इस ट्रस्ट को एक बड़ा तालीमी इदारा खड़ा करने की मुबारकबाद, मदद का वादा, और आप सबसे भी इस बात की अपील कि ऐसे इदारे जहां भी खड़े हो रहे हो, जिस दौर में इदारों को ढहाने की कोशिशें की जा रही हो, ऐसे वक्त में अगर कोई हिम्मत करके इदारा बना रहा है तो उसके साथ खड़े होइए, उसका समर्थन करिए। इस तरह हौसले आजमाया करो, मुश्किलें देखकर मुस्कुराया करो, दो निवाले भले कम ही खाया करो, अपने बच्चों को लेकिन पढ़ाया करो। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। आपकी मोहब्बतों को सलाम नागपुर वालों। इस ट्रस्ट के सभी जिम्मेदारान को बहुत मुबारकबाद।